आती रहें, भारत को बेनकाब करते रहें, और भारत को जितना बेनकाब करेंगे जाहिर है उतना पाकिस्तान की फेवर के अंदर होगा, जिस तरीके से मलाइन करने की पाकिस्तान को भारत कोशिश करता है। तो आपको लगता है ये बात वाकई में इसमें वजन है, हमें थोड़ा इंतजार करना चाहिए और वी शुड मिल्क द काउ एज मच एज वी कैन? जी शुक्रिया। ये बेनकाब करने वाली बात की तरफ तो मैं बाद में आऊंगा, पहले चूंकि मैं आपका इंट्रोडक्शन सुन रहा था उसके बारे में मैं कुछ कहना चाहता हूँ। क्योंकि बात शुरू हुई सहाफत से और कड़वे कसीले सच के हवाले से, तो फिर मेरे ख्याल में मारूजियत का तकाजा ये है कि हम एक लम्हे के लिए इसको जरा उलट कर दें मामले और ये कहें कि ज़ैद बकर हमारा जो है वो उनके पास होता और हमारे यहाँ पे किसी पब्लिकेशन ने ये स्टोरी दी होती कि इस शख्स को जो है वो आईएसआई के किसी हैंडलर ने रिक्रूट किया, और उसके बाद फिर हमने ये देखना था कि उस पब्लिकेशन या उस रिपोर्टर को क्या आज़ादी इजहार राय के हवाले से बख्श दिया जाता या नेशनल सिक्योरिटी की क्लॉज जो है उसको इन्वोक करते हुए उसको उठा लिया जाता। जहां तक ताल्लुक है चंदन नंदी का, तो यहाँ पे जो ये सारा मामला चल रहा है कि उसको उठा लिया गया, मैंने जो बात की है वहां पे लोगों से उसके मुताबिक ये बात दुरुस्त नहीं है। ये एक अलग बात है कि इसमें कोई शक नहीं, इस बात में भी कोई शक नहीं है कि क्विंट पड़ा और क्विंट को वो स्टोरी जो थी उन्होंने कहा कि हम इसको फैक्ट चेक करेंगे, उसके बाद जो दूसरा वर्जन था फैक्ट चेक उसके हवाले से भी वो स्टोरी भी वेब से गायब हो। चंदन नंदी के बारे में ये कहना चलूं कि ही एन ओल्ड इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्टर, टाइम्स ऑफ इंडिया के साथ भी रह चुका है, हिंदुस्तान टाइम्स के साथ भी, और वो ओपिनियन एडिटर है एट द क्विंट। ठीक है, एक बात। अब बात आ गई कुलभूषण यादव। देखिए हम कौन सी दुनिया में रहते हैं, आपका इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान मुखासमाना ताल्लुकात, इन ममालिक के दरमियान 3 बड़ी जंगें हो चुकी सही, और अगर कारगिल को शामिल कर लें तो 3.5 जंगें हो चुकी। ठीक है, लाइन ऑफ कंट्रोल के ऊपर बहुत ज्यादा स्कर्मिशेस होती है। इसके अंदर दोनों अतराफ से कोवर्ट वॉर होती रही है, हो रही है और होती रहेगी। ये सोचना कि इंडिया जो है उसने कुलभूषण, इसके अलावा और भी उनके यहाँ पे एजेंट्स होंगे, हमारे एजेंट्स वहां पे होंगे, स्पाइंग जो है वो दोनों तरफ से। और बाय द वे एक और चीज का भी मैं इजहार करता चलूं कि स्पाइंग जो है, एस्पियोनॉज जो है, वो सिर्फ दुश्मन ममालिक के दरमियान नहीं होती, वो दोस्त ममालिक के दरमियान भी होती। जो एनएसए अमेरिका की एनएसए जो है वो अमेरिका के करीब तरीन जो इत्तेहादी हैं, जर्मन, फ्रेंच, ब्रिटिश, उन लीडर्स के सेल फोन्स के अंदर जो है वो घुसी हुई। सही, विकीलीक्स ने बताया। तो कहने का मतलब मोसाद जो है जो कि इसराइल की इंटेलिजेंस एजेंसी है, जो कि अमेरिका का सबसे बड़ा इत्तेहादी है मशरिक़ वस्ता में, मोसाद के कई लोग जो है वो अमेरिका में पकड़े गए हैं बिकॉज दे वर स्पाइंग। इसी तरह CIA NSA स्पाई करती, TCHQ स्पाई। सो देखिए, जब अगर हमने तजिया करना है ना, तो पहली बात तो ये है कि हम एडजेक्टिव्स में से निकल जाएं और ठंडे मिजाज से तजिया करें। ये तो सोचना ही बेवकूफ़ी है कि भाई इंडिया के साथ आपके मुखासमाना ताल्लुकात हैं और इंडिया जो है वो हाथ पे हाथ धरे मुंतज़िर पर्दा होगा और वो कुछ नहीं करेगा, वो कोविड वॉर नहीं करेगा। बिल्कुल करेगा। आपके इस वक्त कबायली इलाका जाते हैं, बलोचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में कौन सी इंटेलिजेंस एजेंसी, यू थिंक द इरानियंस आर नॉट स्पाइंग? ठीक, आप इजाज़त साहब इस तरफ इशारा कर रहे हैं कि आपस में दोस्त ममालिक भी जो एस्पियनाज करते हैं, लेकिन ज़ैकम खान साहब की तरफ मैं जाना चाहूंगी। दहशतगर्दी कर रहा है। मैं बिल्कुल इसी तरफ पॉइंट आउट करना चाह रही हूँ इजाज़त साहब के यहाँ 17 हमले किए, वो क्या एस्पियनाज है? Let me finish. This man और इस तरह के और भी लोग होंगे जो कि जिनका एस्पियोनाज सिर्फ इस हवाले से नहीं है कि उन्होंने ओपन सोर्स से कोई खबर उठानी है या कोई कागज इधर से उधर करना है। ऐसे भी जो है वो होते हैं कि जहां पे उन्होंने नेटवर्क्स क्रिएट करने हैं, जो नेटवर्क्स आगे से सैबोटाज करेंगे। दैट इज पार्ट ऑफ इट। मेरा कहने का मकसद ये है कि हमें तज्ज़िया करते हुए 2-3 चीजों का ख्याल रखना चाहिए। एक ये कि ये कोई नई चीज नहीं है, ना ही ये ऐसी चीज है कि जो हमने उनके खिलाफ नहीं की या वो हमारे खिलाफ नहीं की उन्होंने या नहीं करेंगे या नहीं कर रहे।
اس کو مد نظر رکھتے ہوئے پھر ہم نے بین الریاسی تعلقات کے حوالے سے دیکھنا ہے کہ آگے اس معاملے کو کیسے چلایا جائے. اور دوسری بات یہ ہے کہ چندن اندھی جو ہے اس کو اٹھایا نہیں گیا, لیکن اگر یہاں پہ کسی نے یہی کام کیا ہوتا, اور یہاں پہ بہت سارے جرنلسٹ جو ہیں وہ اٹھائے جا چکے ہیں, مارے گئے ہیں. سو لیٹس بی آبجیکٹو ان آور انالیسس, دیٹس مائی پوائنٹ. زیکم خان صاحب, میں آپ کی طرف آنا چاہ رہی ہوں. ایک تو اسپیناج جس کی اجاز زیدر صاحب بات کر رہے ہیں, وہ فرما رہے ہیں کہ موساد کے لوگ بھی یو ایس اے کے اندر پکڑے گئے, تو کیا وہ دہشت گردی کے حملے کرتے ہوئے پکڑے گئے؟ یہ ایک بڑا سوال آ جاتا ہے. یہاں 17 دہشت گردی کے حملے ہو جانا یہ کوئی چھوٹی بات تو نہیں ہے. اس کے بعد پھر وہاں نریندر مودی کا ایک نیریٹو بلڈ ہو رہا ہے کہ جی بلوچستان کے لوگ ہمیں کانٹیکٹ کر رہے ہیں, یہ بلوچستان سے ملتا ہے. پتہ یہ چلتا ہے کہ ایران سے کئی دفعہ بلوچستان کی طرف آتا جاتا رہا ہے. اور دوسری طرف جب اجمل قصاب والا معاملہ ہوا تھا تو ایک چینل بڑا I do understand. دیکھیے ہم کون سی دنیا میں رہتے ہیں. آپ کا انڈیا اور پاکستان کے درمیان مخاصمانہ تعلقات, ان ممالک کے درمیان 3 بڑی جنگیں ہو چکی, صحیح, اور اگر کارگل کو شامل کر لیں تو 3.5 جنگیں ہو چکی. ٹھیک ہے, لائن آف کنٹرول کے اوپر بہت زیادہ اسکرمشز ہوتی ہیں. اس کے اندر دونوں اطراف سے کوورٹ وار ہوتی رہی ہے, ہو رہی ہے اور ہوتی رہے گی. یہ سوچنا کہ انڈیا جو ہے اس نے کنٹریبیوشن, اس کے علاوہ اور بھی ان کے یہاں پہ ایجنٹس ہوں گے, ہمارے ایجنٹس وہاں پہ ہوں. اسپائنگ جو ہے وہ دونوں اطراف سے. اور بائی دا وے ایک اور چیز کا بھی میں اظہار کرتا چلوں کہ اسپائنگ جو ہے, اسپیوناج جو ہے, وہ صرف دشمن ممالک کے درمیان نہیں ہوتی, وہ دوست ممالک کے درمیان بھی ہوتی. جو این ایس اے امریکہ کی این ایس اے جو ہے وہ امریکہ کے قریب ترین جو اتحادی ہیں, جرمن, فرینچ, برٹش, ان لیڈرز کے سیل فونز کے اندر جو ہے وہ گھسی ہوئی. صحیح, ویکی لیکس نے بتایا. کہنے کا مطلب موساد جو ہے جو کہ اسرائیل کی انٹیلیجنس ایجنسی ہے, جو کہ امریکہ کا سب سے بڑا اتحادی ہے مشرق وسطیٰ میں, موساد کے کئی لوگ جو ہے وہ امریکہ میں پکڑے گئے ہیں بیکاز دے ور اسپائنگ. اسی طرح سی آئی اے این ایس اے اسپائی کرتی, سی سی ایچ کیو اسپائی. سو دیکھیں, جب اگر ہم نے تجزیہ کرنا ہے نا تو پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم ایڈجیکٹوز میں سے نکل جائیں اور ٹھنڈے مزاج سے تجزیہ کریں. یہ تو سوچنا ہی بیوقوفی ہے کہ بھائی انڈیا کے ساتھ آپ کے مخاصمانہ تعلقات ہیں اور انڈیا جو ہے وہ ہاتھ پہ ہاتھ دھرے منتظر پردہ ہوگا اور وہ کچھ نہیں کرے گا, وہ کووڈ وار نہیں کرے گا. بالکل کرے گا. آپ کے اس وقت قبائلی علاقہ جاتے ہیں بلوچستان کے مختلف علاقوں میں, کون سی انٹیلیجنس ایجنسی یو تھنک دی ایرانیئنز آر ناٹ اسپائنگ؟ ٹھیک, آپ اجاز زیدر صاحب اس طرف اشارہ کر رہے ہیں کہ آپس میں دوست ممالک بھی جو اسپیناج کرتے ہیں, لیکن زیکم خان صاحب کی طرف میں جانا چاہوں گی. دہشت گردی کرنا میں بالکل اسی طرف پوائنٹ آؤٹ کرنا چاہ رہی ہوں اجاز زیدر صاحب کے یہاں 17 حملے کیے, وہ کیا اسپیناج ہے؟ دس مین اور اس طرح کے اور بھی لوگ ہوں گے جو کہ جن کا اسپیوناج صرف اس حوالے سے نہیں ہے کہ انہوں نے اوپن سورس سے کوئی خبر اٹھانی ہے یا کوئی کاغذ ادھر سے ادھر کرنا ہے. ایسے بھی جو ہے وہ ہوتے ہیں جہاں پہ انہوں نے نیٹ ورکس کریٹ کرنے ہیں, جو نیٹ ورکس آگے سے سیبوٹاج کریں گے. دیٹ از پارٹ آف اٹ. میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہمیں تجزیہ کرتے ہوئے 2-3 چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے. ایک یہ کہ یہ کوئی نئی چیز نہیں ہے, نہ ہی یہ ایسی چیز ہے کہ جو ہم نے ان کے خلاف نہیں کی یا وہ ہمارے خلاف نہیں کی انہوں نے, یا نہیں کریں گے یا نہیں کر رہے. اس کو مد نظر رکھتے ہوئے پھر ہم نے بین الریاسی تعلقات کے حوالے سے دیکھنا ہے کہ آگے اس معاملے کو کیسے چلایا جائے. اور دوسری بات یہ ہے کہ چندن اندھی جو ہے اس کو اٹھایا نہیں گیا, لیکن اگر یہاں پہ کسی نے یہی کام کیا ہوتا, اور یہاں پہ بہت سارے جرنلسٹ جو ہیں وہ اٹھائے جا چکے ہیں, مارے گئے ہیں. سو لیٹس بی آبجیکٹو ان آور انالیسس, دیٹس مائی پوائنٹ.